बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। 10 हिजरी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा के लिए मक्का मुअज़्ज़मा तशरीफ़ ले गए तो लोगों ने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ऊँटनी पर एक हसीन व जमील नौजवान को बिठा रखा है, जिनके रुखे ताबा से नूर की शुआएं इस तरह फूट फूट कर निकल रही हैं कि कोई उनकी तरफ नज़र भरकर नहीं देख सकता था। हज पर आने वाले मजमे में बनु खसम की एक नहायत हसीन व जमील खातून भी थीं। उनकी नज़र हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए नौजवान के चेहरे पर पड़ी तो वहीं टिक कर रह गई। खातून को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई मसला पूछना था, इसलिए वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के बहुत करीब खड़ी थीं और हज पर होने की वजह से उनका चेहरा बेनकाब था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रदीफ नौजवान की नज़र खातून पर पड़ी तो वो भी उनकी तरफ बगौर देखने लगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवान की ठोड़ी पकड़कर उनका चेहरा दूसरी तरफ कर दिया, लेकिन थोड़ी देर बाद नौजवान की नज़र फिर उन खातून की तरफ उठ गई। ऐसा 2-3 मरतबा हुआ तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवान से मुखातिब होकर फरमाया, बरादर अज़ीज़, आज के दिन जो शख्स अपनी आँख, ज़ुबान और कान पर काबू रखेगा, अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाह माफ़ कर देगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी सुनकर नौजवान ने फ़ौरन अपना मुंह दूसरी तरफ फेर लिया और फिर भूल कर भी उस तरफ ना देखा। ये नौजवान राना, जिनको हज्जतुल विदा के तारीख़ी मौके पर फ़ख्र मौजूदात नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रदीफ़ बनने का शरफ़ हासिल हुआ और जिन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद गिरामी के सामने फ़ौरन सर तस्लीम खम कर दिया, हज़रत फ़ज़ल बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो थे। हज़रत अबू मोहम्मद फ़ज़ल बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हसब नसब के बारे में यही कह देना काफ़ी है कि हाशमी ख़ानदान के चश्मो चराग थे और सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के फ़र्जंद थे। वालिदा का नाम उम्मुल फ़ज़ल लुबाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा था। उनकी जलालत क़द्र का अंदाज़ा अल्लामा इब्न असीर रहमतुल्लाह अलैह के इस कौल से किया जा सकता है कि वो पहली खातून थीं जो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बाद सआदत अंदोज़ ईमान हुई। उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना बिन्त हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत फ़ज़ल रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की खाला थीं। उनके वालिद गिरामी हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी इस्लाम कबूल कर चुके थे, लेकिन उन्होंने बावजूद कई साल तक अपने इस्लाम को पोशीदा रखा। अल्लामा इब्न सअद रहमतुल्लाह अलैह कातिबुल वाक़दी ने हज़रत अबू राफ़े रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये बयान नक़ल किया है कि मैं हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ग़ुलाम था और इस्लाम हमारे घर में दाखिल हो चुका था। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनकी अहलिया उम्मुल फ़ज़ल रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और मैं सब मुसलमान हो चुके थे, मगर हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपना इस्लाम छुपाए हुए थे। हज़रत फ़ज़ल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी बेसत नबवी के अवाइल ही में शरफ़ इस्लाम से बहरावर हो चुके थे, लेकिन अपने वालिद गिरामी की तरह उन्होंने भी इस्लाम का चर्चा करना मुनासिब न समझा। फ़तेह मक्का से कुछ अरसा पहले हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ मक्का को अलविदा कहा और हिजरत करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में मदीने मुनव्वरा पहुँच गए। अहल अयाल भी हमराह थे। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने फ़र्जंदों को साथ लेकर बारगाह रिसालत में हाज़िर हुए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद मसरूर हुए और सबको दुआए खैर व बरकत से नवाजा। हज़रत फ़ज़ल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सबसे पहले फ़तेह मक्का के मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरे काबे का शरफ़ हासिल हुआ।
اس کے بعد وہ بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ غزوہ حنین میں شریک ہوئے اور تحیر خیز سرفروشی کا مظاہرہ کیا۔ ابن سعد کا بیان ہے کہ جب دشمن کی بے پناہ تیر اندازی سے مسلمانوں میں انتشار پھیل گیا تو حضرت فضل رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت بھی چند دوسرے جہاں بازوں کے ساتھ میدان جنگ میں کوہ استقلال بن کر کھڑے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تیروں کی زد سے بچانے کے لیے اپنی جان کی بازی لگا رکھی تھی۔ ان سرفروشوں کی ہمت مردانہ ہی کا نتیجہ تھا کہ مسلمان بہت جلد واپس پلٹ پڑے اور مشرکین بنو حوازن کو عبرتناک شکست دی۔ حجۃ الوداع میں حضرت فضل رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ عظیم سعادت نصیب ہوئی کہ امام الانبیاء نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اپنی سواری پر اپنے ساتھ بٹھایا۔ اس طرح وہ ردیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قابل فخر لقب سے مشہور ہو گئے۔ اسی موقع پر وہ واقعہ پیش آیا جس کا ذکر اوپر آیا ہے۔ مسند ابی داود میں ہے کہ حجۃ الوداع میں رمی جمار کے وقت حضرت فضل رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پشت مبارک کے پیچھے کھڑے تھے۔ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چادر تان رکھی تھی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دھوپ سے بچے رہیں۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات اقدس کے آخری دنوں میں جن اصحاب رضی اللہ عنہم کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کی سعادت نصیب ہوئی، حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بھی ان میں شامل تھے۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے الاصابہ میں لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس دن آخری خطبہ دینے کے لیے حجرہ مبارک سے باہر تشریف لائے تو حضرت فضل رضی اللہ تعالی عنہ ایک دوسرے صحابی کے ساتھ مل کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سہارا دے رکھا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد کے مطابق حضرت فضل رضی اللہ تعالی عنہ ہی نے عامت المسلمین کے سامنے اعلان کیا تھا کہ آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ دیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جن اعزہ کو جسد اطہر کو غسل دینے کی سعادت نصیب ہوئی ان میں سے ایک حضرت فضل رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ حافظ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے الاستیاب میں بیان کیا ہے کہ حضرت فضل رضی اللہ تعالی عنہ پانی ڈالتے تھے اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ غسل دیتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد عہد صدیقی میں قیصر روم سے معرکہ آرائیوں کا سلسلہ شروع ہوا تو حضرت فضل رضی اللہ تعالی عنہ شام جانے والے مجاہدین اسلام کے لشکر میں شامل ہو گئے اور رومیوں کے خلاف کئی معرکوں میں داد شجاعت دی۔ حضرت فضل رضی اللہ تعالی عنہ نے جنگ اجنادین 13 ہجری میں مردانہ وار لڑتے ہوئے شہادت پائی۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر بے شمار رحمتیں نازل ہوں، آمین یا رب العالمین۔